जी नाज़रीन, हम उस वादी में पहुंचे हैं, उस वैली में पहुंचे हैं, उस झील किनारे पहुंचे हैं, कचूरा। यहाँ पे हम पहुंच गए शंग्रीला और दीगर रेस्ट हाउसेज। नाज़रीन, आपसे जैसा वादा किया था, कचौरा में शंग्रीला में बैठ के कुछ वो बातें भी होनी चाहिए जो इल्म की हों, अदब की हों। बेअदबी बहुत हो गई मंबरो महराब से लेके हर लेवल तक, और टीवी टॉक शोज के अंदर तो जो माशाल्लाह हम हाल देखते हैं, वो उसके बाद क्या तहजीब का दामन और तमीज़, उसका मुजाहरा हम कब करेंगे। आज वहाँ से बल्तिस्तान के, गिलगित बल्तिस्तान के स्कर्दू के शोरा अदिब्बा तो यहाँ पे तशरीफ़ रखते हैं और बड़ी हमने मिन्नत समाजत की कि तशरीफ़ लाइए ताकि ये रंग भी जाए, इन खूबसूरत रंगों में ये रंग भी जाए कि अल्फाज के ज़रिए, ख्यालात के ज़रिए, और फिर डेफिनेटली सिर्फ जज्बात और ख्यालात पे नहीं रह जाएंगे, बल्कि अमलन भी हमें वो बहुत कुछ करना है जिसकी ज़रूरत है, हालात जिसके मुतकाज़ी हैं। हमेशा जहाँ भी कनाडा में रहा, अमेरिका में रहा, वहाँ पे भी देखा कि हमारे शोरा मुख्तलिफ गिरोहों में बटे हुए हैं। जब शोरा के अंदर भी, अदीबों के अंदर भी गिरोह बंदियाँ होंगी तो कैसे तरक्की होगी, और वो शख्स कैसे बनेगा मोहब्बतों का सफ़ीर जो खींच लेता है अपनों में नफरतों की लकीर, और जो अपनी मैं को बुलंदी का जीना जानता है, मेरी नज़र में है कमतर, पस्त और हकीर। कि जो अपनी मैं के चक्रों में रहता है वो फिर इकट्ठा नहीं कर सकता, और हमें ये मिलकर करना होगा। आगाज इसलिए कर रहा हूँ कि ख़वातीन स्कर्दू की, गिलगित बल्तिस्तान की, उनसे बात की जाए कि वजूद ज़न से है तस्वीर कायनात में रंग। इन रंगों को भद्दा नहीं करना, हमने बुरा नहीं करना, हमेशा हवस के तहत नहीं देखना, बल्कि इनसे भी इस कौम की खिदमत कराई जा सकती है। इन्हें मौका दिया जाना चाहिए, इन्हें हर मौका मुयस्सर होना चाहिए। इसी पर आज बात करेंगे। मेरे साथ फिक्र सोशल फोरम की नुमाइंदा सीधा ख़वातीन मौजूद हैं, और सबसे पहले मेरे दाएं जानब जो बैठी हैं वो सायरा जाहिद साहबा हैं। इनको माइक देता हूँ, मैं माइक चलाता जाऊँगा, मैं पहले तारुफ करा दूँ या मैं वन बाई वन शुरू हो जाऊँगा, लेकिन मेरे पास जो मौजूद हैं वो सायरा जाहिद हैं, उनके बाद सबिहा कमाल हैं जो प्रेसिडेंट हैं फिक्र सोशल फोरम की, आरिफा बतूल साहिबा हैं, शायरा हैं, और इनके साथ मारिया अयूब, उन तक भी जाएगा माइक, लेकिन मैं सायरा जाहिद को कहूँगा कि अपना कलाम से जरूर सुनाएं। जैसे आपने कहा कि वजूद ज़न से है तस्वीर कायनात में रंग, तो इसी हवाले से ही कुछ it's about like girl, I am girl, I am girl, I am pearl, I am me and I'm proud to be. I am a wonderful blessing, treasure from above. I am laughter, warmth and a special charm. I am thoughtful and love. I am girl, I am pearl. Laughter is my sign, tears behind. Love is my story, sincerity is my identity. I am girl, I am pearl. I am mother, daughter, wife and sister. I am a person. I am passionate, I am courageous, I am generous. I am action, emotion, devotion. I am beauty, hope and power. I give life, I give respect, love. I give gratitude. I am girl, I am pearl. Feels deeply, loves fiercely. Tears flow abundantly. Heaven is under the feet of mine. I can save you from the fire. I can make the world peace. I can make your life ease. I am girl, I am pearl. I am light in darkness. I am determined in every hardness. Love is my nature. I am the beloved creature. I am Maryam, I am Fatima, I am Hawa. I am girl, I am pearl. I am me and I am proud to be. Thank you so much. सबसे पहले तो ये कि यहाँ स्कर्दू गिलगित बल्तिस्तान एक अदबी इलाका है, तो यहाँ पर शोरा और अदबा की कोई कमी नहीं मौजूद। यहाँ पर जहाँ पर ख़वातीन की अदब का ताल्लुक़ है, ख़वातीन भी बहुत सारे शायरात यहाँ पर मौजूद हैं, लेकिन उनके लिए सिर्फ और सिर्फ अपॉर्चुनिटीज़ की कमी है, अपॉर्चुनिटीज़ ना होने के बराबर है। तो मर्द हजरात के लिए तो काम हो रहे हैं, लेकिन ख़वातीन के लिए कोई काम नहीं हो रहा था। तो अब यहाँ पर ज़ीशान भाई के ताउन से यहाँ पर ख़वातीन को भी प्लेटफॉर्म देने के लिए फिक्र सोशल फोरम ने भी यहाँ पर बहुत काम किया, ख़वातीन के लिए काम का सिलसिला 2016 से शुरू किया है। तो मुख्तलिफ हम प्रोग्राम्स यहाँ पर करते रहते हैं, बहुत सारे प्रोग्राम्स हुए भी हैं।
تو شاعرات کی تو ویسے کمی نہیں ہے، بہت سارے شاعرات یہاں پر موجود ہیں، لیکن اب صرف فرصت یہ ہے کہ یہاں پر ان کے لیے اپرچونیٹیز نہیں ہے اور مواقع نہیں ہے، تو اس کی وجہ سے تو یہاں پر خواتین کے حوالے سے ہی میں کچھ جو ہے پوئٹری کی ہوئی ہیں، ان کو میں ذرا یہاں پر سنانا چاہوں گی. سنو ہوا کی بیٹی ہوں مجھے جینے کا حق دونا، سنو ہوا کی بیٹی ہوں مجھے جینے کا حق دونا، میں خالق کی یہ خلقت ہوں یہاں رہنے کا حق دونا، میں مریم ہاجرہ ہوں اور خدیجہ زینب و کبریٰ، انہی کی پاک چھاؤں میں مجھے پلنے کا حق دونا. بکھیرو چار سو خوشبو نہ توڑے گھر کوئی مجھ کو، کلی روشن چمن کی ہوں مجھے کھلنے کا حق دونا. میں رکھتی ہوں زبانوں میں مگر ہوں بے زباں جیسی، زبانوں پر لگے تالے اسے کھلنے کا حق دونا. بغیر جرم مجرم ہوں میں دنیا کے خداؤں کا، کبھی کھل کر یہاں تم بھی مجھے ہنسنے کا حق دونا. دکھاتا ہے مجھے کیوں کر کوئی مگر اس کی رنگینی، لیے اقدار کو اپنی یہاں چلنے کا حق دونا. حیا میرا ہے زیور تو میری عزت میری پہچان، مجھے بھی آشنا خود سے کبھی ہونے کا حق دونا. بڑی اس قدر قیمت منزلت سے لوگ خائف ہیں، میری اس قدر و قیمت منزلت سے لوگ خائف ہیں، تعارف اپنا دنیا سے مجھے کرنے کا حق دونا. میں ماں ہوں اور بیٹی ہوں، بہن ہوں اور بیوی ہوں، ہراساں کیوں کیے جاؤں مجھے ڈرنے کا حق دونا. ہو بلتستان کی بیٹی بہت اونچا ہے میرا عزم، ہو بلتستان کی بیٹی بہت اونچا ہے میرا عزم، مجھے کیٹو کی چوٹی کو کبھی چھونے کا حق دونا. یہاں ہے آرزو میری، یہاں ہے آرزو میری، سرے منہ کو یہاں کھولوں، سبھی کو بھی قلم لے کر یہاں کہنے کا حق دونا. آپ لوگ جانتے ہیں کہ ہمارا جو علاقہ ہے وہ محبت کا پیغام دیتا ہے، اسی حوالے سے میں نے ایک پوئٹری لکھی ہے جو میں آپ لوگ سب کی خدمت میں پیش کروں گی. سانسوں کی جوڑ یوں چلتے رہیں، ہر سانس کی آہ میں جلتے رہیں، کوئی سمجھے بلا یہ سانس ہے کیا، ہر سانس کی اپنی کہانی ہے. جب روٹھے تو یہ آہ سنے، جب ہنستی تو یہ چیخ پڑے، مجھے خود ہی پہ حیرت ہے، میری سانس میں اپنی کہانی ہے. میرے ذات کے ہر ایک ذرے میں کوئی رنج و الم کیوں بستا ہے، میری خوشیوں سے میرے آہ تلک کوئی چھپکے بستا ہے. یوں روٹھے رہنے سے، یوں ہر غم دل میں سجانے سے، کوئی پڑھ تو صحیح پھر بات بنے، میری اونٹ تبسم سے ہی لدے. میں کھل کے ہنسنا چاہوں گی، میں ذات میں کھونا چاہوں گی، ایک بار صدا دو میرے لیے، میں ہنس کے جینا چاہوں گی. ہر سانس کو یکجا کر کے میں ایک سانس میں جینا چاہوں گی. میں تو شاعرہ نہیں ہوں، بٹ آپ لوگوں نے مجھے موقع دیا اس لیے میں ضرور کچھ بولنا چاہوں گی کہ اٹس اے ویری بگ اسٹیپ کہ آپ لوگ اسکردو آئے، آپ لوگ اس بیوٹیفل ایریا کو کور کر رہے ہیں، جس کی وجہ سے ٹوریزم ہیز بین انکریز ٹو a next level. It's been this year only اتنا tourism economically boost ہوا ہے اسکردو کا. Like I heard always کہ hotels are full, restaurants are full, so it's been a great initiative and a great step. And آپ لوگ PTVs کو cover کر رہا ہے national television, so obviously it's a big step.